अस्सलाम वालेकुम तमाम मौजूद तबा कराम को जो फरमाई। जैसा कि अब आपके इल्म में है कि हमारा टेस्टों को समझने के लिए एक सिलसिला जो है वो काफ़ी अरसे से चल रहा है, तो उसी सिलसिले में हमारा अगला जो टेस्ट है जिसके साथ आज हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में डिस्कस करेंगे, इसको समझने की कोशिश करेंगे, वो है एच पाइलोरी। ये एक मैदे से के अमराज की तशखीस के लिए टेस्ट करवाया जाता है। मैदे के अमराज जो है इस वक्त तकरीबन हर शख्स भी मुख्तलिफ़ किस्म के हवाले से गुजर रहा होता है मैदे के हवाले से। तो ये जो बैक्टीरिया है इसमें मैदे के बहुत सारे अमराज की बुनियादी वजह जो है वो यही बनता है। तकरीबन इस वक्त अगर मैदे और आंतों के इन्फेक्शन के हवाले से बात की जाए तो तकरीबन 90% जो इन्फेक्शन है वो इसी बैक्टीरिया की वजह से जो है वो हमें देखने में मिल रहा है। और इस वक्त दुनिया की कुल आबादी में से ये बैक्टीरिया जो है वो 60% आबादी को मुतासर कर चुका है। तकरीबन हर 10 में से 6 अफराद जो हैं वो इस बैक्टीरिया से कभी न कभी जो है वो मुतासर होते हैं, उनका मैदा जो है वो इस तकलीफ से गुजरता है। ये जो बैक्टीरिया है ये ट्रांसमिट होता है मुँह के ज़रिए, जिसमें इंसानी में जो है वो दाखिल होता है। जिसमें इंसानी में कैसे वो दाखिल होता है, वो गंदे पानी से दाखिल होता है। खाने पीने में अगर किसी मरीज़ के इस्तेमाल शुरू में रहे हो और दोबारा कोई दूसरा एक शख्स उसको इस्तेमाल करता है तो उससे भी ये ट्रांसफ़र होते हैं। गंदा पानी जरासीम को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। इसी तरह अगर कच्ची सब्जियां और फल जैसे सैलड के तौर पे खाई जाती हैं, अगर उन्हें प्रॉपर तरीके से वॉश ना किया जाए, अच्छे तरीके से धोया ना जाए, उन्हें आलूगी से जो है वो पाक ना किया जाए, उन पे जो गर्दो गुबार लगा होता है अगर उसे अच्छे तरीके से साफ़ ना किया जाए तो ये फल और सब्जियां जो खाम हालत में कच्ची सैलड्स के तौर पे जो खाई जाती हैं उन्हें जब बग़ैर धोए हुए इस्तेमाल किया जाता है तो ये भी इस बैक्टीरिया को फैलाने का एक बड़ा सबब बनता है। उसके ज़रिए भी ये जिस्म इंसानी में जो है वो दाखिल होता है। ये बैक्टीरिया जो है दो ऑस्ट्रेलियाई साइंसदानों ने ऑस्ट्रेलिया से ताल्लुक़ था उनका, उन्होंने पहली दफ़ा दरियाफ़त की 1982 में, 1982 में ये जो है डिस्कवर किया गया। इसकी डिस्कवरी हुई 1982 में, 1982 में, और दो साइंटिस्ट थे ऑस्ट्रेलियन, जिन्होंने इसे दरियाफ्त किया। बाद में इन दोनों साइंटिस्ट को इसके दरियाफ्त पे जो है वो नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। इन्हें बाद में दोनों ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट को नोबेल अवार्ड भी दिया गया। इसकी जो बड़ी अलामात है, हमें कैसे पता चलेगा कि मरीज़ हमारे पास आता है, तो हम कैसे ये जज करेंगे कि इसे एच पाइलोरी हो सकता है। हमें कोई साइन सिम्टम्स मिलेंगी, कोई शक पड़ेगा तो हम फिर उसको डायग्नोज करने के लिए टेस्ट की तरफ जाएंगे ना। तो कौन सी ऐसी अलामात होगी जिससे हमारे जहन में ये आना चाहिए कि अब इस शख्स का जो है हमें एच पाइलोरी टेस्ट जो है वो करवाना चाहिए। अगर मरीज़ हमारे पास आता है, उसका पेट दर्द है, पेट में दर्द है, पेट में सूजन है, बिकारें आ रही हैं और भूख ख़त्म हो चुकी है, मतली है, तेज़ाबियत है, जलन का शिकायत करता है या उल्टी है, बार बार पखाने की हाजत होती है दर्द के साथ, तकलीफ़ के साथ, और पेट में बेचैनी सी महसूस करता है, या अचानक वो कहता है कि मेरा वज़न जो है वो कम होना शुरू हो गया है। तो ये चंद अलामात हैं जो अगर कंप्लेन की जाती हैं मरीज़ की तरफ से, अगर इन अलामात के साथ मरीज़ आता है या ये शिकायत लेके आता है तो फिर हमें जो है उसका एच पाइलोरी टेस्ट जो है वो करवाना चाहिए। एच पाइलोरी के डायग्नोज के मुख्तलिफ तरीके हैं, मुख्तलिफ टेस्ट हैं, वो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। ये चंद अलामात सिम्टम्स आपके सामने जो है वो मैंने रखी हैं, इन्हें ज़बानी भी आप याद रख सकते हैं। सिम्टम्स के बाद इसकी काजेज़ की तरफ आते हैं कि वजूहात क्या हैं कि ये क्यों जो है ये पैदा होता है। ये पहले तो बताया कि ये इस बैक्टीरिया की वजह से होता है। अब ये बैक्टीरिया जो है वो क्या अंदर करता है, ये बैक्टीरिया जो है वहाँ पे अल्सरेशन पैदा करता है, तेज़ाबियत पैदा करता है, और वही तेज़ाबियत बढ़ के जो है वो अल्सर की शक्ल इख्तियार करती है। अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट वक्त पे डायग्नोज ना हो, तशखीस ना हो और प्रॉपर तरीके से इसका इलाज ना किया जाए तो ये अल्सर जो है वो कैंसर की शक्ल इख्तियार कर लेता है। जब बढ़ता है तो ये कैंसर तक जो है वो ले जाता है।
تو یہاں پہ ہمیں ایک اہم نقطہ جو ہے وہ سامنے آیا کہ یہ جراثیم جو ہے، بیکٹیریا جو ہے، یہ السر پیدا کرتا ہے، تیزابیت پیدا کرتا ہے. تو جب تیزابیت پیدا کرتا ہے تو علاج معالجے میں ایک اہم نقطہ جو ہے وہ ہمارے مد نظر ہونا چاہیے کہ ایچ پائلوری کیونکہ تیزاب پیدا کر رہا ہے تو ہمیں وہ طریقہ استعمال کرتا ہے، وہ ادویات اور وہ اغذیہ استعمال کرانی ہے کہ جو تیزابیت میں کمی کا باعث بنے، کیونکہ یہ تیزابیت کو کم کرنے والی ادویات ہمیں استعمال کروانی ہے. ہم اگر اپنے قانون مفرد غذا کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو جو میں نے اپنا کلینکل ایکسپیرینس میں جو چیز نوٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہماری جو تحریکیں ہیں ان میں زیادہ تر جو ہے وہ غدی عضلاتی اور عضلاتی غدی 3 اور 4 نمبر تحریک، عضلاتی غدی اور غدی عضلاتی تک جو ہے یہ مرض جو ہے زیادہ ان تحریک کے مریضوں میں ہے وہ یہ دیکھنے میں آیا. اور یہاں پہ جب ہم نے پھر قانون شفا کے تحت اس کا علاج کرنا ہے، جب تحریک کا تعین ہو جائے اس کے مطابق جب ہم نے اس کا علاج کرنا ہے تو وہ 6 نمبر ادویات سے اور 1 نمبر ادویات سے کرنا ہے. تو وہ تقریباً ساری ادویات ہی جو ہے وہ تیزابیت کو کم کرنے والی یا تیزابیت کو ختم کرنے والی ادویات ہیں. ان میں جیسے ہم جو کا دلیا، دودھ کی کھیر، انڈے کی سفیدی، اور یہ ہماری تقریباً زیادہ تر غذائیں ہیں، ابلے ہوئے چاول اور اس طرح کی. مثالہ جات میں بھی خشک دھنیا، سبز دھنیا اور ایسی ادویات زیادہ استعمال کرائی جاتی ہیں جو تیزابیت میں کمی کا باعث بنے. تو اس کو ڈائگنوز کرنے کے لیے جو ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں، ایک تو ایچ پائلوری اینٹی باڈی کروایا جاتا ہے، جو ریلیونٹ ٹیسٹ ہے وہ آپ لکھ لیں تاکہ مریض کو لکھ کے دینے میں ہمیں آسانی ہو کہ جو مریض ہمارے پاس آئے تو ہمیں اسے کیا لکھ دیا ہے. ایچ پائلوری کے لیے ایچ پائلوری اینٹیجن، یہ سب سے عام کامن ٹیسٹ ہے جو کروایا جاتا ہے. اس میں یہ اگر پازیٹیو آتا ہے ایچ پائلوری اینٹیجن تو ہم کہیں گے کہ اس میں کہ معدے میں جراثیم موجود ہے، اور اگر نیگیٹو آتا ہے تو یہ ہم کہیں گے کہ اس یہ مریض جو ہے اس کو عام ویسے کوئی اور معدے میں تکلیف ہوگی لیکن یہ بیکٹیریا موجود نہیں ہے. ایچ پائلوری اینٹی باڈی. دوسرا جو ہے وہ پخانے کے ذریعے بھی یہ ٹیسٹ کروایا جاتا ہے. پخانے کا ٹیسٹ اس میں ہے ایچ پائلوری اسٹول اینٹی باڈی. دوسرا پخانے کا یہ ٹیسٹ ہے، اس میں بھی اگر یہ پازیٹیو آتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس شخص کے جسم میں یہ جراثیم موجود ہے، اور اگر نیگیٹو آئے تو ہم کہیں گے کہ اس شخص کو کوئی اور تکلیف ہوگی لیکن یہ بیکٹیریا جو ہے وہ موجود نہیں ہے. اس کے علاوہ یوریا بریتھ ٹیسٹ بھی ایک ہوتا ہے. یہ بھی اس جراثیم کو ڈیٹیکٹ کرنے کا، ڈائگنوز کرنے کا جو ہے وہ ایک ٹیسٹ ہے جو خون سے ہی لیا جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے اینڈوسکوپی کے ذریعے بھی ڈائگنوز ہو جاتا ہے. جو معدے میں کیمرہ ڈال کے اینڈوسکوپی کرتے ہیں اس سے بھی پتہ چل جاتا ہے کیونکہ وہ اگر السریشن کی کنڈیشن تک پہنچ چکے ہیں، السر وغیرہ بن چکے ہیں تو اس میں بھی آ جاتا ہے کہ یہ السریشن کی کنڈیشن تک پہنچ گیا، اس اسٹیج تک پہنچ جائے تو ہمیں ڈائگنوز کرنے میں آسانی ہوتی ہے کہ یہ ایچ پائلوری کا پیشنٹ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر یہاں سے بھی نہ ہو رہا تو پھر فائنل لاسٹ میں جو ہے وہ ہسٹوپیتھولوجی کی جاتی ہے، بایوپسی کی جاتی ہے. وہاں سے میدے کا ٹکڑا لے کے اس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے اس کو مزید رول آؤٹ کرنے کے لیے کہ اب یہ ایچ پائلوری کس اسٹیج پہ پہنچ چکا ہے. آیا یہ ابھی سمپلی اس کو تکلیف دے رہا ہے، درد اور تیزابیت کی حد تک ہے، یا السریشن تک پہنچ چکا ہے، یا وہ کینسر تک پہنچ چکا ہے. اس کے لیے پھر لاسٹ میں فائنل جو ٹیسٹ کیا جاتا ہے وہ بایوپسی ہے. بایوپسی میں ایک چھوٹا سا ٹکڑا نکال لیا جاتا ہے اور اس کو پھر جو ہے اس کا معائنہ، اس کا تجزیہ کیا جاتا ہے. اس سے پھر فائنل ڈائگنوز ہوتی ہے کہ یہ اب کون سی اسٹیج پہ پہنچ چکا ہے. یہ اس کو کروانے کے ڈائگنوز کرنے کے طریقے
اور مختلف جو اس کی علامات اور پیچیدگیاں ہیں وہ ہم نے آج آپ کے سامنے رکھی. امید کرتا ہوں کہ ہم اس کو آج ایچ پائلوری کو سمجھ چکے ہوں گے. مزید اگر اس میں کوئی دوست نہ سمجھ سکے ہیں تو انشاءاللہ ہمارے وہ ویڈیو میں آپ کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اس کو مزید آسان طریقے سے جو ہے وہ سمجھنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.